गुनाहों पे हूँ शर्मिंदा, इलाही दर गुजर कर दे, बड़ा मुजरिम हूँ मैं तेरा, इलाही दर गुजर। आइए मैं आपको एक बात बता दूं, पूरे मुल्क भारत का दौरा करने वाला अगर कोई होता है दुनिया और भारत में तो वो नाज़िम जलसा हुआ करता है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं पूरे भारत का तो नहीं, लेकिन वसूख और एतमाद से मैं कह सकता हूँ कि मैंने पूरे बिहार का तो दौरा कर ही लिया है। मचल के बोले सुभान अल्लाह। मेरी आदत मोदी जी की तरह झूठ बोलने की नहीं कि आज 10 करोड़ का मजमा अमेरिका में था, करोड़ों का था, ये था वो था, फुला ढका था, उस तरह मेरी आदत नहीं है झूठ बोलने की। मैं हमेशा सच बोलता हूँ, लेकिन झूठ एक ही जगह जाके बोलता हूँ, सिर्फ बीवी के सामने। मचल के बोले सुभान अल्लाह। ये थे जनाब कारी शमीम साहब। आइए, मुझे यही से पता चला कि जो इनकी काबिलियत, जो इनकी सलाहियत, जो इनकी इनफिरादियत, जो इनकी जामियत है, खुदा की कसम इस सरजमीन से उबलता हुआ आबशार है। और इंशाअल्लाह ये चिंगारी पूरे भारत में मचल के रहेगी। मचल के बोले सुभान अल्लाह। ये उलमाए किराम और हुफाज़े किराम के हवाले से उन्होंने जो अशार कहे हैं, वाकई मेरा भी दिल छू गया। और जनाब जमशेद जौहर साहब झारखंडी के 4 मिसरे मुझे याद आ गए। एक मरतबा स्टेज वाले से तवज्जो चाहूंगा, मचल के बोले सुभान अल्लाह। और अगर अच्छा लगे तो आने जाने का थोड़ा सुहाना मौसम कायम कर दीजिएगा। अगर कुछ उधर से आ जाएगा तो जानिएगा मैं इंशाअल्लाह उसको एकदम अलमारी के फ्रेम में सजा के रखता हूँ। और मेरे बेटे मुझसे पूछते हैं अब्बा इसको अलमारी में आप सजाने के लिए क्यों कहते हैं? तो मैं अपने बच्चा से यूं कहता हूँ, बेटा जब मैं मर जाऊंगा तो ये सदक़े के पैसे तमाम नेता लोगों को खिला देना। एक मरतबा चल के बोले सुभान अल्लाह। देखिए उलमाए किराम के हवाले से मैंने अशार कहे, यकीन जानिए आज ऊंची ऊंची जो ये आपके मजमे में ये टोपियां चमक रही है ना, स्टेज चमक रहा है, ये उलमाए किराम के चेहरे चमक रहे हैं, ये दाढ़ियां चमक रही है, ये टोपियां चमक रही हैं और आपके चेहरे चमक रहे हैं। माशाअल्लाह ये उलमाए किराम की बरकत है। आज ऊंची ऊंची जो हस्तियां चमकती है, आज ऊंची ऊंची जो मौलाना अब्दुल जब्बार कलमी साहब, माशाअल्लाह आपकी निजामत की खनक और धमक सरजमीन किशनगंज तक पहुंची तो मैं भी यहाँ आ गया। देखिए आज ऊंची ऊंची जो, आज ऊंची ऊंची जो अरे हस्तियां चमकती है, आज ऊंची ऊंची जो हस्तियां चमकती है, अरे फैज़ है मदारिस का, टोपियां चमकती है। मचल के बोले सुभान अल्लाह। आज ऊंची ऊंची जो हस्तियां चमकती है, अरे फैज़ है मदारिस का, टोपियां चमकती है, सब चमकते हैं नाले, सब चमकते हैं नाले, वादियां चमकती हैं। तुम इनको क्या समझते हो? तुम इनको क्या समझते हो? ये नबी के वारिस है, इनके दम कलम से तो बत्तियां चमकती है। मचल के बोले सुभान अल्लाह। इनके दम कदम से तो बस्तियां चमकती हैं, सब चमकते हैं नाले, वादियां चमकती हैं, इनके दम कदम से तो वादियां चमकती हैं। आइए हजरात, वक्त की किल्लत दामनगीर है, हर मुकर्रर के बाद मुझे मुकर्रर होना है। और अब तक जो आप लोग लॉकडाउन में उधार खा करके खाता को जाली कर दिए हैं, इंशाअल्लाह मैं वो वसूल करने की कोशिश करूंगा। आइए मेरे सामने एक मेरे रफीक मुहतरम शायर माशाअल्लाह हमारे पीछे नहीं उनके सामने में बैठे हैं, इंशाअल्लाह उनको जब बारी आएगी तो मदद करने की कोशिश करूंगा। ये मजमा में जो चेचक, दाद, खुजली, ये जो खुजली की कैफियत महसूस हो रही मुझे अच्छा सा नहीं लग रहा है। ये लोग जो खड़े हैं बाहर, ये जो सीमा रेखा के बाहर खड़े हैं, इन लोगों से मेरी गुजारिश है कि ये ट्रेन निर्धारित टाइम से खुल चुकी है, आपका अब इंतजार नहीं किया जाएगा। इसलिए आप लोगों को अगर सवार होना है तो हो जाइए, फिर न पूरी रात क्या कब्र में भी जाके हम चलते रहेंगे। आइए इन लोगों से मैं गुजारिश करता हूँ, आइए अब मैं मुल्क भारत के बहुत बड़े हशाश और बशाश मुक़र्रिर हरदिल अजीज खतीब हजरत मौलाना अब्दुल जब्बार साहब कलीमी माशाअल्लाह देखने के एतबार से जिस कदर कामत के हाशिए नहीं बल्कि जाविये से वो जाने जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उनकी खिताबत भी, उनकी तकरीर भी बड़ी जामियत और बड़ी इनफिरादियत वाली होती है। अब मैं आप हजरात को खिताबत की दुनिया में ले जाना चाहता हूँ। खिताबत वो शय है जो लम्हों में वर्णों का सफर
करती है और कहीं से कहीं ले जाती है और यकायकी पलटी देकर माजी में पहुंचा देती है। फिर इंसानों को नातहात फर्राते भरती हुई इंसानों के अंदर कैफियत पैदा कर देती है। खिताबत की सबसे बड़ी खूबसूरती तसव्वुर की परवाज़ है। यही वजह है कि खुतबा हज़रात ख्यालात के सीनों पर चढ़कर जज्बात के समंदरों की तहों तक उतर जाते हैं। खिताबत वो शय है जो इंसान के अंदर हौसला पैदा करती है, इनकलाब ला के रखती है। किसी शायर ने किया खूब कहा है, कमन चांद सितारों पे डाल सकता हूँ, मचल के बोले सुभान अल्लाह, कमन चांद सितारों पे डाल सकता हूँ, मैं समंदरों को तहों तक खंगाल सकता हूँ, मेरे वजूद को इन शोर से नापने वालों चट्टान से दरिया निकाल सकता हूँ। आइए जरा मौलाना अब्दुल जब्बार साहब कलीमी माइक पर डाइस पर शायाने खिताबत के साथ उसको बोलिए पैसा काट लिया जाएगा। हाँ, लगाने उठाने माशाल्लाह बहुत बहुत माशाअल्लाह। बड़ी खुशखबरी की बात मुसर्रत शादवानी का इजहार मैं कर दूं कि जिस अजीमुल मर्तबत पैकर इल्म व इरफा फकीह नुक्ता बहरुर रईक अदीमुन नज़ीर हरदिल अजीज मुक़र्रिर खास हजरत मौलाना शमशाद रहमानी साहब दामत बरकातुहुम नाइब अमीर शरीयत इमारत शरइया उड़ीसा बिहार झारखंड के सरबराही और निगरानी में आज का ये प्रोग्राम रवा दवा होने जा रहा है। उनकी आमद हो चुकी है। नारे तकबीर, नारे तकबीर। माशाअल्लाह वो अपने क़यामगाह में आराम फरमा रहे हैं। इंशाअल्लाह उनका दीदार भी आप हजरात करेंगे। माशाअल्लाह मजमा बहुत काफी है। अल्लाह अकबर, खचा खच मजमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। इंग्लिश में सलाम कीजिए तब समझेंगे लोग। यहाँ दोबारा सलाम करना पड़ता है। कब्रिस्तान। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़ल इंसान व अल्लमहुल बयान वस्सलातु वस्सलामु अला खैरिल अनाम व अला आलिहि व अस्हाबिहिल किराम अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वक़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बल्लिगू अन्नी वलौ आया औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। न तस्य कश्चित् प्रतिरस्ति लुके न चीशिता निवच तस्य लिंगरमो सकारनम
कर्णाधिपाधिपो नचास्या कष्टजनिता नचाधिपा यो मामा जमनादिना चौवितिलुके महेश्वरमो असम्मुढः मृत्युबिषु सर्वपापिया परमुचैति अविक्तम विक्ति मापन्नम मनैनते मम बुद्धय परम भाव मजानन्तु मम वै यमनुत्तममो न सदृशे तिष्ठति रूपमस्य न चक्षुषा पश्यति कश्चनैनमो न काष्ठे विदिते दिवो न पाषाणे न मृण्मये भावे विदिते दिवस्तस्मार भावोई कारणम एकम सदिपुरा बनुदा वदन्ते अंदन्तम परविशन्ति असंभूति मुपास्ते ततो भूया एवते तमूयो संभूतयामृता न काष्ठे विदिते दिवो न पाषाणे न मृण्मये भावे विदिते दिवस्तस्मार भावोई कारणम इस्मालल्ला इल्लल्ले मित्रा वरुणा दिव्यान धर्त इल्लल्ले अरुणो राजा पुनर्ददा है मित्रो इल्लल्ला इल्लल्ले इल्लल्ला वरुणो मित्र सीता सकामा ओतार मिंद्रो ओतार मिंदर महासुरंदर अलल्लू जबीर श्रेष्ठ परम पुण्य ब्रह्मान अल्लान अल्लाह रसूल मुहम्मद रक बरसी अल्लो अल्लाह अल्लाह अहमेवा सौयमीदम मदाम दुष्टम देवे विरुद्ध मानोशिबी यमकामय तंतु मूरम कुर्णोमितम ब्राह्मणम तमुर्सितम सुमेदामो लिंगुर छेदी शिखायना शमसुरुधारी सदुसका उच्चलापि सर्वभक्षी भविष्यति जनूनम विना कौलं च पश्वस्ते शाम भक्ष्य मतामम मुस्लिनैव संस्कारा कुशैरी भविष्यति तस्मान मुसलवन्तु हि जातियो धर्म दुष्का इति पैशाच धर्मश्च भविष्यति मया कुर्ता यदा यदा हि धर्मस्य गलानि भर्वति भारत अभ्युत्थानं धर्मस्य तदात्मानं सुरजाम यामो परितनाया साधूनामो विनाशाय च दुष्कृताम धर्म संस्थापना थार्य संभवामि युगे युगे ओम भूर्भुवस्सुवः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् उस परान स्वरूप दुख नाशक सुख स्वरूप सर्वेश तेजस्वी पाप नाशक दो याना पक्षपात कछु राखो वेद पुराण संत मत भाखो सन्वत विक्रम दो अनंदा महाकोक नश चतुर प्रटंडा राजनीति लोकप्रीति दिखावे आपन मत सबका समझावे सुरन चतु सुदर सच्चारी तिनको वंश भयुअति भारी तब तक सुंदर मद्दी कोया बिना महामद पार न होया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह, इतना वेद तो पंडित को भी याद नहीं होगा। हुनर सभी को हस्ब हाल देता है। अल्लाह अल्लाह। हुनर सभी को हस्ब हाल देता है, किसी किसी को रोशन ख्याल देता है। वो देके मर्तबे जाहिल गवार लोगों को, वो देके मर्तबे जाहिल गवार लोगों को शऊर मंदों को हैरत में डाल देता है। वो ऐसे वैसे को देता है दौलतें, लेकिन वो ऐसे वैसे को देता है दौलतें, लेकिन नसीब वालों को रिज़्क़े हलाल देता है। उसी के दम से कायम है ये रोशनी का निजाम, उसी के दम से कायम है ये रोशनी का निजाम।
जो बुझे चांद तो सूरज निकाल देता है, और वही तो है जो फकत एक अजान से की तमाम मुसीबतों, बला से, परेशानी से, दुख से, कठिनाई से बचाकर एक दीनी महफिल में, अजमत वाली महफिल में, बरकत वाली महफिल में, रहमत वाली महफिल में बैठने की तौफीक नसीब फरमाई। आमीन। दुआ करे अल्लाह ताला हम सबको बार बार ये मौका नसीब फरमाए, आमीन। ता हयात के लिए ये वक़ार, ये मौका नसीब फरमाए। आमीन। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, काबिल मुबारकबाद हैं आप लोग कि आप लोगों को ऐसे ऐसे मुअक्कर व मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम की तारीख मिल गई, और बेहतरीन आज के जलसे के बेहतरीन अनाउंसर, बेहतरीन नाजिम जिनकी तारीख बहुत मुश्किल से मिला करती है, वो हजरत मौलाना तनवीर ज़की साहब और नायब अमीर शरीयत हजरत मौलाना शमशाद राही साहब और दीगर बड़े बड़े उलमा किराम आपके बीच तशरीफ लाए हैं। काबिल मुबारकबाद हैं जनाब शायर इस्लाम, मद्दाह खैरुल अनाम, हिंदुस्तान का एकलौता शायर जिनकी दीद के लिए हजारों निगाहें तशना काम रहती हैं, वो नाम, वो सबसे प्यारा नाम अबरार दानिश है। यकीन जानिए आज का मेरा प्रोग्राम था सुपौल जिला की सरजमीन पर। अबरार दानिश ने फोन किया कि अब्दुल जब्बार कलीमी साहब, मेरे यहाँ आपकी ज़रूरत है। मैं माजरत चाहा कि मुझे छोड़ दीजिए, मैं कहीं और बुक हूँ, मुझे डिस्टर्ब ना कीजिए, मगर उन्होंने कहा कि नहीं, आपको हर हाल में आना होगा। यकीन जानिए कि जहाँ मेरा प्रोग्राम था वहाँ पर किसी और को बड़ी मुश्किल से सेटिंग करके आया हूँ, और इसलिए आया हूँ कि अबरार दानिश हिंदुस्तान का इकलौता मशहूर शायर है, और अल्लाह का फजल है जिनको बड़े बड़े शुराए किराम के साथ, बड़े बड़े शुराए इज़ाम के साथ पढ़ने का मौका मिलता है। कांधे से कांधे मिलाकर पढ़ते हैं। हिंदुस्तान के शायद ही कोई ऐसी जगह होगी जहां ये नहीं पहुंचे होंगे। लगभग पूरी दुनिया, पूरी हिंदुस्तान का सफर कर रहे हैं जनाब अबरार दानिश साहब। उनके फोन का लाज रखते हुए, उनके समझ जाइए तो शॉर्ट कोट में उनके फोन पर मुझे आना पड़ा है, वरना आज मैं कहीं और होता। अल्लाह ताला जज़ा खैर अता फरमाए शायर इस्लाम जनाब अबरार दानिश साहब को, और अभी तो पूरे हिंदुस्तान का सफर कर रहे हैं। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको पूरी दुनिया का सफर करवाए। साथ ही साथ हमारे बड़े भाई तनवीर ज़की साहब यहाँ तशरीफ रखते हैं। आइए मेरे मोहतरम बुजुर्गों, मैं लंबी तकरीर नहीं करूँगा इसलिए कि पूरा महीना थका हुआ हूँ, और थोड़ा सा आगे बढ़ जाइए, जो आगे जगह खाली है हमारे बड़े भाई सब आगे बढ़ जाइए। मैं लंबी तकरीर कब से करना छोड़ दिया हूँ। एक मिसाल याद आती है, कैसे ही जलसा हो रहा था, भारी भरकम जलसा था, बेहतरीन नाजिम थे, और एक खतीब आए और कुर्सी पर बैठने के बाद वो लंबी तकरीर शुरू कर। लंबी तकरीर, देखिए मेरी आदत है कि मैं बोलता भी हूँ और बुलवाता भी हूँ। बस आपसे दरखास्त ये है, गुजारिश है कि थोड़ी देर आप भी बोल लीजिएगा, इसलिए कि मैं आपकी मोहब्बत में आपके यहाँ आया हूँ। आप भी मोहब्बत पेश कीजिए तो मजा आ जाएगा, है कि नहीं। मोहब्बत एक तरफा हो तो सजा देती है, और मोहब्बत दो तरफा हो तो मजा देती है। आइए मेरे मोहतरम बुजुर्गों, मेरी आदत है कि मैं बोलता भी हूँ और बुलवाता भी हूँ, ताकि पता चल जाए आप यहाँ जिस्मो जुस्सा के साथ बैठे हैं या दिलो दिमाग के साथ बैठे हैं। तो मैं ये कह रहा था कि मैं लंबी तकरीर कब से करना छोड़ दिया कि ऐसे ही एक जलसा हो रहा था, एक खतीब को बुलाया गया, वो खतीब माइक पर बैठे और बहुत लंबी तकरीर शुरू कर दिए। सामने पीछे बैठे हुए एक चचा, हाथ में तकरीबन 6.5 हाथ की लाठी थी, और इतनी मोटी लाठी थी। वो चचा पीछे से बिल्कुल ठीक खतीब के सामने से लाठी संभाले हुए, जिस तरीके से मुहर्रम में लोग लाठी संभालते हैं, वैसे ही बिल्कुल सामने से लाठी लेकर आ रहे हैं।
خطیب جب دیکھے کہ چچا لاٹھی سنبھالے ہوئے آ رہے ہیں تو خطیب کو ہلکا سا ڈر ہو گیا، زبان پہ لرزش طاری ہو گئی اور بدن کپ کپانے لگا کہ پتہ نہیں وہ لاٹھی میرے اوپر بجانے کے لیے آ رہے ہیں یا کسی اور پر بجانے کے لیے آ رہے ہیں۔ چچا آئے ٹھیک، کبھی دائیں جا رہے ہیں، کبھی بائیں جا رہے ہیں، کبھی پیچھے جا رہے ہیں، کبھی سامنے آ رہے ہیں، چاروں طرف اسٹیج کے چکر لگا رہے ہیں۔ خطیب صاحب اور ڈر گئے۔ اس کے بعد ہمت کر کے خطیب صاحب نے پوچھا کہ چچا آپ کن کو ڈھونڈ رہے ہیں؟ تو وہ لاٹھی والے چچا نے کہا کہ آپ تقریر کیجئے، آپ ڈریے نہیں، ہم آپ کو نہیں ڈھونڈ رہے ہیں، ہم تو اس کو ڈھونڈ رہے ہیں جو آپ کو بلا کر لایا ہے۔ تو میرے محترم بزرگوں، اس لیے میں نہیں چاہتا ہوں کہ جو مجھ کو بلا کر لایا ہے اس کو ڈنڈا سے کوئی ڈھونڈنے لگے، اسی لیے میں لمبی تقریر کرنا بند کر دیا ہوں۔ ماشاءاللہ آپ لوگ بہت سمجھدار ہیں، سمجھدار ہیں نا بھائی؟ بولیے نا بھائی، سبحان اللہ، آپ لوگ سمجھدار ہیں نا؟ دیکھیے ایک ایسے مقرر تھے جو کلکتہ میں رہتے تھے، ان کو کلکتہ سے بک کیا گیا اور جہاز کا ٹکٹ کٹوا کر کے ان کے موبائل میں بھیجا گیا، جہاز کا ٹکٹ بک کیا گیا، ان کو جہاز سے بلایا گیا۔ وہ خطیب صاحب آئے اور خطبہ پڑھنے کے بعد سامعین سے پوچھتے کہ بھائی آپ لوگ سمجھدار ہیں؟ تو سب نے کہا کہ ہاں ہم لوگ سمجھدار ہیں۔ تو خطیب صاحب نے کہا کہ جب آپ لوگ سمجھدار ہے ہی ہیں تو آپ کو تقریر سنانے کی کیا ضرورت ہے؟ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ، لفافہ لے کر چلے گئے۔ گاؤں والوں نے میٹنگ کیا، بھائی بہت چلاک مولانا صاحب تھے، یہ تقریر نہیں کیے، 40,000 روپیہ ان کو بلانے میں خرچ ہوا اور چلے گئے۔ دوسری بار پھر ان کی تاریخ لی گئی، تمام لوگوں نے بیٹھ کر میٹنگ کی کہ ان کو پھر سے بلایا جائے۔ اب اگر یہ پوچھیں گے آپ لوگ سمجھدار ہیں تو ہم لوگ کہیں گے ہم لوگ سمجھدار نہیں، ہم لوگ بیوقوف ہیں، تب تو یہ تقریر سنائیں گے، ان کی تقریر سننی ہے۔ دوبارہ ان کی تاریخ لی گئی، ان کو بلایا گیا، جہاز کا ٹکٹ بک کیا گیا، وہ آئے، خطبہ پڑھنے کے بعد پوچھتے ہیں کہ بھائی آپ لوگ سمجھدار ہیں؟ تو سب نے کہا کہ نہیں ہم لوگ بیوقوف ہیں۔ کہ جب آپ لوگ بیوقوف ہیں تو آپ کو تقریر سنانا بیکار ہے، وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ، جب آپ لوگ بیوقوف ہیں تقریر کیا سنائیں گے؟ چلیے لفافہ دیجیے، میں چلا۔ اب بیچارے چلے گئے۔ اب لوگ پھر میٹنگ کے بھائی بہت چلاک مولانا تھے، یہ آئے اتنا خرچ ہو گیا، یہ تقریر نہیں سنائے۔ پھر تیسری مرتبہ ان کو میٹنگ کر کے ان کی تاریخ لی گئی۔ اب میٹنگ میں بات یہ ہوئی، اب اگر یہ کہیں گے کہ آپ لوگ سمجھدار ہیں تو ہم لوگ آدھے آدمی کہیں گے سمجھدار ہیں، آدھے آدمی کہیں گے بیوقوف ہیں۔ اس کے بعد تیسری مرتبہ ان کی تاریخ لی گئی، ان کو بلایا گیا، بلانے کے بعد وہ آئے، وہ آنے کے بعد خطبہ پڑھے، خطبہ پڑھنے کے بعد سب سے پوچھتے آپ لوگ سمجھدار ہیں؟ تو آدھے لوگوں نے کہا کہ ہم لوگ سمجھدار ہیں، آدھے لوگوں نے کہا کہ ہم لوگ بیوقوف ہیں۔ تو حضرت نے کہا کہ جو سمجھدار ہے وہ بیوقوف کو سمجھا دیجئے گا، وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ، اور چل دیے۔ تو میرے محترم بزرگ، آپ لوگ سمجھدار ہیں نا ماشاءاللہ؟ چلیے آپ لوگوں کو سمجھا دیتے ہیں، ماشاءاللہ آپ لوگ بہت سمجھدار ہیں۔ آئیے ایک اور مثال دیتا ہوں تمہیدی گفتگو کے تحت کہ میری عادت ہے کہ جب میں تقریر کرتا ہوں تو کوشش یہ کرتا ہوں کہ ایسا لفظ بولوں جو سب کے سمجھ میں آ جائے۔ اب سوال ہوتا ہے، آپ سوال کیجئے کہ کیوں؟ اس لیے کہ ایسا ہی ایک مولانا صاحب تھے، وہ فصیح اردو بولا کرتے تھے جن کی تقریر سب کے سمجھ میں نہیں آیا کرتی تھی۔ ایک مرتبہ دیہات میں ان کا پروگرام ہو گیا، اب وہ تقریر کرنے کے لیے گئے، ان کی عادت تھی کہ وہ تقریر شروع کرتے تو آنکھ بند کر لیتے تھے، اور جب ختم کرنے کی باری آتی، ختم کرنے کا وقت ہوتا تو وہ آنکھ کھول لیتے تھے، وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ کہنے کے لیے۔ ایک بار ایسا ہی دیہات میں ان کا پروگرام ہوا، وہ آنکھ بند کر کے تقریر کرنا شروع کیے، اور جب تقریر ختم کرنے کا وقت آیا، آنکھ کھولتے ہیں تو دیکھتے ہیں پورا پنڈال خالی ہو گیا، ایک آدمی بیچ میں بیٹھ کر رو رہے ہیں۔ تو انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ مولا تیرا کرم ہے، احسان ہے کہ اس گاؤں میں، اس آبادی میں، اس علاقے میں کم سے کم ایک آدمی تو اتنی صلاحیت کا مالک ہے جو میری تقریر سمجھ رہا ہے اور رو رہا ہے۔ تو وہ چلا کر کہتے مولانا صاحب ایسی بات نہیں ہے، میں آپ کی تقریر سمجھ نہیں رہا ہوں، آپ کی تقریر سمجھ کر نہیں رو رہا ہوں، بلکہ میں اس لیے رو رہا ہوں آپ جس کرسی پر بیٹھ کر تقریر کر رہے ہیں وہ کرسی میری ہے، آپ کب اٹھیے گا میں کرسی لے کر گھر جاؤں گا، اسی لیے میں رو رہا ہوں۔ تو ایسی بات بھی انشاءاللہ نہیں ہے، ماشاءاللہ آپ لوگ بہت سمجھدار ہیں اور بہت ہی اچھے لگ رہے ہیں۔ پہلی بار آپ کی محبت میں آپ کے گاؤں میں آیا ہوں انشاءاللہ، اور فجر کی نماز
से पहले कोशिश करूंगा कि यहाँ से चला जाऊं ताकि कल कहीं और मैं जा सकूं। आप लोग माशाल्लाह नमाज पढ़ते हैं भाई, नमाज पढ़ते हैं? जो आदमी नमाज पढ़ते हैं हाथ उठाइए तो। अल्लाह से दुआ करते अल्लाह ताला सबको नमाजी बना दे। ऐसे ही एक गांव में एक पीर साहब गए, पीर साहब गए, उनके बहुत सारे मुरीदीन थे। नमाज का वक्त हुआ, पहले का दौर था, पहले इतनी जहालत थी कि लोग जैसे उलमा किराम गुजरते थे नाज़िम जलसा साहब तो लोग छुरी फुका कर रखते थे। हम लोग के हम लोग के यहाँ छुरी फुका कर रखते थे। पहले उलमा किराम तो थे नहीं, इतनी जहालत थी। अब अल्लाह करम के घर घर हुफ़ाज़ किराम हो गए, उलमा दीन हो गए। तो वो पीर साहब आए, तो आने के बाद नमाज का वक्त हुआ, तमाम मुरीदीन से कहे कि भाई चलो नमाज पढ़ते हैं, वजू बनाते हैं। तो सब ने कहा कि ना हमको वजू बनाने आता है ना नमाज पढ़ने आती है। कहा चलो जैसे जैसे मैं वजू बनाऊंगा वैसे वैसे वजू बनाना। और ये नलका ट्यूबवेल का सिस्टम नहीं था, दरिया के किनारे सब मुरीदीन को ले गए पीर साहब, दरिया के किनारे बैठा दिए, वजू बनाने के लिए वजू बना रहे हैं। पीर साहब ने कहा कि देखो जैसे जैसे मैं वजू बनाऊंगा वैसे वैसे आपको वजू बनाना है, इसलिए आपको वजू बनाने आता नहीं है। वजू में कितने फराइज हैं सबको मालूम नहीं, हम इम्तिहान नहीं लेंगे, डरिएगा नहीं। तो पीर साहब वजू बना रहे हैं, हाथ धो रहे हैं, कुल्ली कर रहे हैं, मुंह धो रहे हैं, फिर कोनों समेत हाथ धो रहे हैं, सर का मसह कर रहे हैं। जैसे जैसे कर रहे हैं तैसे तैसे मुरीदीन कर रहे हैं। एक पांव पीर साहब धोए, पानी गिरने की वजह से दरिया के किनारे में फिसलाहट हो गई। दूसरा पांव जैसे उठाते हैं तो पीर साहब धराम से दरिया में गिर जाते हैं। मुरीद को समझ में यह आया कि वजू ऐसे ही बनाया जाता है, सब वैसे ही पलट जाते हैं, दरिया में छलांग लगा देते हैं। तो और गए थे वजू बनाने के लिए, सब गुस्ल करके चले आते हैं। तो ये सब पहले हुआ करता था माशाल्लाह। अब घर घर उलमाए किराम हैं, हुफ़ाज़े किराम हैं, वजू के फराइज गुस्ल के फराइज सबको मालूम हो जाता है। एक जगह एक लड़का से पूछा गया भाई गुस्ल में कितने फराइज हैं? एक साहब से पूछा गया गुस्ल में कितने फर्ज हैं? तो उन्होंने कहा 10। कहा नहीं। कहा 20 मान लीजिए? कहा नहीं। कहा 30 मान लीजिए? कहा नहीं। तो कहा नहीं मानेगा 40 मान लीजिए। तो एक साहब वहां पर बैठे हुए थे, वो कहा कि अगर हमको इजाजत दीजिए तो मैं बता दूं कि वो गुस्ल में 3 फर्ज हैं। तो एक तबरा खींच के मारा, कहा बेवकूफ, जब हमारे 40 को ये मानने के लिए तैयार हुए तो तुम्हारे 3 को कैसे मान लेंगे? तो ये सब भी होता है। आइए एक दूसरे पीर की बात मैं बताकर अपने मौजू पे आता हूँ। एक और पीर आए खूब मोटे ताजे, हमसे भी ज्यादा मोटे पीर। हम पीर नहीं है, हमको पीर नहीं मानिएगा, बस गुनाहगार है। अल्लाह से दुआ कर दीजिएगा अल्लाह ताला हम जैसे नाचीज की मग़फ़िरत अता फरमाए और आपकी भी मग़फ़िरत अता फरमाए, आमीन। कहने वाले भी मोहताज, सुनने वाले भी मोहताज। एक पीर साहब आए और आने के बाद एक खास मुरीद के पास गए माशाल्लाह बेहतरीन खाना बना, स्टैंडर्ड खाना बना। खाना बनने के बाद नमाज का वक्त हुआ तो अपने मुरीद से कहते हैं कि भाई चलो नमाज पढ़ लेते हैं। तो उनके मुरीद का पीर साहब हमको नमाज पढ़ने कहाँ थी? कहा जैसे जैसे मैं नमाज पढ़ूंगा वैसे वैसे तुम भी पढ़ना। बगल में खड़ा कर लिए, मुसल्ला बिछा कर बगल में खड़ा कर लिए। पीर साहब भी नियत बांध कर खड़े हो गए, मुरीद साहब भी खड़े हो गए। पीर साहब जब नियत बांध कर नमाज शुरू कर दिए, इत्तफाक से एक मच्छर काट लिया और जब पीर साहब खुजलाने लगे तो खुजलाते खुजलाते कोहनी हल्का मुरीद को लगे। अब कोहनी जो मुरीद को लगी तो मुरीद के समझ में ये आया, पीर साहब कहते जैसे जैसे मैं करूंगा वैसे वैसे तुमको भी करना है। तो मुरीद के समझ में यह आया कि वो लगता है नमाज में कोहनी लगाई जाती है, तो मुरीद भी हल्की कोहनी लगा दिया। तो पीर साहब को गुस्सा आया कि हमको तो मच्छर काट लिया, खुजलाने में उसको धोखे से कोहनी लग गई, ये कोहनी हमको क्यों लगाया? तो पीर साहब गुस्सा से कस के कोहनी लगा दिया। तो मुरीद के समझ में ये आया कि वो लगता है नमाज में कस के कोहनी लगाई जाती है। तो पीर साहब फिर दोबारा मुरीद फिर मुरीद जो है कस के कोहनी लगा दिया पीर साहब को। पीर साहब को और गुस्सा आया कि देखो ये बदतमीज मुरीद है। पीर साहब ने क्या किया, मुरीद को उठा के पटक दिया गुस्से में आके। तो मुरीद के समझ में यह आया कि वो लगता है नमाज में उठा के पटका भी जाता है। तो मुरीद ने क्या किया, मुरीद अक्सर ताकतवर होता है, पीर साहब को उठा कर पटक दिया। अब बहुत देर तक ये उठा पटका हो रहा था, कभी मुरीद पीर को पटक रहा था, कभी पीर मुरीद को पटक रहे थे। बहुत देर के बाद बेगम साहबा निकलती है तो क्या देखती है कि वो उसको पटक रहे, वो उसको पटक रहे। कहता है ऐसे नमाज पढ़ी जाती है?
तब वो दोनों उठते हैं, कहते मुझको तो धोखे से कोनी मच्छर काट रहा लगाया तो आपको कोनी लग गई, आप क्यों लगाए? तो मुरीद ने कहा कि आप ही तो कहते जैसे जैसे मैं करूंगा वैसे वैसे करना है। तो आइए मेरे मोहतरम बुजुर्गों, माशाअल्लाह आप लोग काबिल मुबारकबाद हैं। मैं मुसाफिर हूँ, इंशाअल्लाह गाहे बगाहे दुआ दे दूंगा इंशाअल्लाह। हमारे नाज़िम जलसा बेहतरीन अंदाज में निजामत फरमा रहे हैं। अबरार दानिश साहब भी बड़े जबरदस्त शायर है, हिंदुस्तान के नामवर इनकलाबी शायर है। दोनों के नाम पर एक मरतबा हाथ उठाकर कहिए सुभान अल्लाह, दोनों हाथ उठाकर बोलिए सुभान अल्लाह। या अल्लाह ताला जो दोनों हाथ उठाकर सुभान अल्लाह बोले हैं उसको 2022 से लेकर 2023 तक हज बैतुल्लाह नसीब फरमा, आमीन। आज जो अभी तक हाथ नहीं उठाए हैं आइंदा कभी इंशाअल्लाह आएंगे तो दुआ देंगे इंशाअल्लाह, उनके लिए वेटिंग में रखा गया है कि नहीं। इसी तरीके से एक जगह में गया और कहा दोनों हाथ उठाकर बोलिए सुभान अल्लाह, एक लड़का दोनों पांव उठा कहता है सुभान अल्लाह। अब क्यों दोनों पांव उठाए बात बाद में कहूंगा। आइए मेरे मोहतरम बुजुर्गों, मैंने कुरान मुकद्दस के 30वें पारे की एक मुकम्मल सूरत की तिलावत की है। अल्लाह ताला ने कुरान मुकद्दस में इरशाद फरमाया, कुल हुवल्लाहु अहद, ऐ नबी आप ऐलान कर दीजिए, आप कह दीजिए वो अल्लाह एक है। अल्लाहु समद, वो अल्लाह बेनियाज है। लम यलिद वलम यूलद, उसका ना कोई बाप है और ना कोई बेटा। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, उसका ना कोई हमसर है, उसका ना कोई साजी है, उसका ना कोई शरीक है। आप सवाल कीजिएगा कि अब्दुल जब्बार कलीमी चतुर्वेदी, आपने अल्लाह के एक होने की दलील कुरान मुकद्दस से दी। अल्लाह एक है ना भाई, अरे बोलिए ना, अल्लाह एक है ना, आप लोगों को यकीन है ना? आप कह सकते हैं कि अब्दुल जब्बार कलीमी चतुर्वेदी साहब आपने कुरान से अल्लाह के एक होने की दलील दी, और जो कुरान पढ़ना जानता है उसका दिल बाग बाग हो जाएगा, वो समझ जाएंगे जो अरबी दा है। मगर जो कुरान पढ़ना नहीं जानते, जो अरबी नहीं जानते, उसके लिए कोई दूसरी दलील आपके पास हो तो इनायत फरमाए। तो आइए मेरे मोहतरम बुजुर्गों, या इस पिंडाल के अंदर हमारे कोई बिरादरान वतन होंगे, उनको भी मैं कुछ ऐसी दलील दे दूंगा ताकि उनको भी यकीन हो जाए कि वाकई अल्लाह एक ही है। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, आइए हमारे बिरादरान वतन के पास एक पुस्तक है, धार्मिक पुस्तक जिसको ऋग्वेद कहते हैं। ऋग्वेद के अंदर लिखा हुआ है सएसा एका एका वृद्धि का, वो ईश्वर एक है, हकीकत में वो एक ही है। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, और आगे बढ़ते हैं, अगले पेज पर लिखा हुआ मिलता है, उसी पुस्तक के अगले पेज पर, उसी ऋग्वेद के अगले पेज पर लिखा हुआ मिलता है, या एका इत्ता मुस्तुही, उस एक की ही प्रशंसा करो, उस ईश्वर की ही तारीफ करो। और आगे बढ़ते ऋग्वेद के तीसरे पेज पर, तीसरे पन्ना पर बढ़ते हैं, उसी धार्मिक पुस्तक जिसका नाम ऋग्वेद है उसके तीसरे पन्ना पर जाते हैं। अल्लाह ताला की तौहीद का डंका किस अंदाज से बज रहा है, तो उसमें देखते हैं, तो उसमें लिखा हुआ मिलता है मां चिदन यदवे शनशता, ईश्वर के सिवा किसी की तारीफ मत करो। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, और आगे बढ़ते हैं, एक हमारे बिरादरान वतन की एक पास एक और पुस्तक है, धार्मिक पुस्तक जिसको अथर्ववेद कहते हैं। अथर्ववेद को उठाते हैं, उसको पलटते हैं, तो उसमें लिखा हुआ मिलता है तस्यते भक्ति वांसा श्याम, ऐश्वर हम तेरी ही वंदना करते हैं। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, और आगे बढ़ते हैं, उसमें और लिखा हुआ मिलता है, और अल्लाह ताला की तौहीद का डंका बजता हुआ नजर आता है। तस्यते भक्ति वंसा श्याम नतस्य कश्चित प्रतिरस्ति लुके नचीशिता निवच तस्य लिंगमु सकारनम कर्णाधिपा दिपु नचास्य कस्जन्यता नचाधिपा। ये कायनात में उस ईश्वर का कोई मालिक है, न उस पर किसी का इख्तियार है, वह मुसब्बबुल असबाब है, वही सबका हाकिम है, उसका कोई बाप है न वो किसी का बाप है। और हमारे बिरादरान वतन के पास एक और पुस्तक है जिसको भगवत गीता कहते हैं, वो
اس کو پلٹتے ہیں اس میں توحید کا ڈنکا کیسے بجتا ہے، آئیے اس کو پڑھتے ہیں۔ اس میں لکھا ہوا ملتا ہے یو ماما جمنا دینا چوتلو کے مہیش ورمو اسمو ڈھس مرتی بیسو سرو پاپیا پر مچئی تھے، جو مجھ کو ازلی پیدا نہ ہونے والا کائنات کا پالن ہار جانتا ہے، وہ عقل مند ہے، تمام گناہوں سے دور ہو جاتا ہے۔ میرے محترم بزرگوں، اور آگے بڑھتے ہیں، ہمارے برادران وطن کے پاس ایک اور پستک ہے جس کو گیتا کہا جاتا ہے۔ گیتا میں لکھا ہوا ملتا ہے اوکتم دکھتی ما پنم منینتے ماما بدھایا پرم بھاوا مجاننتو ماما وی یمنتممو، کہ میں لا فانی ہوں، مجھے آواز پا سکتے ہیں نہ نفس مگر نادان لوگ میری پاک صفات کو نہ جان کر مجھے موت و حیات کے چکر میں گھومنے والا معمولی انسان سمجھتے ہیں۔ میرے محترم بزرگوں، اور آگے بڑھتے ہیں اور پستک اٹھاتے ہیں، ہمارے برادران وطن کے پاس جو دھارمک پستکیں ہیں اس کو پلٹتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی توحید کا ڈنکا مختلف انداز سے بجتا ہوا نظر آتا ہے اور لکھا ہوا ملتا ہے نہ کاشتے ودتے دیونا پاشانے نہ مرنمے بھاوے ہی ودتے دیوستسمار بھاوو ہی کارنم، کہ ایشور لکڑی میں ہے نہ پتھر میں نہ ہی مٹی سے بنی ہوئی مورتیوں میں، وہ سوچ سے بلند ہے، جدھر دھیان کرو گے ادھر پرمیشور پاؤ گے۔ پھر سے پلٹ کر رگ وید کے پاس آتے ہیں، رگ وید کا چوتھا پیج پلٹتے ہیں، اس میں لکھا ہوا ملتا ہے ایکم سدھپرا بنودا ودن تائی، اس خدا کو ہی ودوانوں نے الگ الگ ناموں سے پکارا ہے۔ میرے محترم بزرگوں، آگے لکھا ہوا ملتا ہے نہ ستو سے تشتتی روپمسیا نہ چکششا پشتے کشتنے نمو، اس کی شکل و صورت سوچ سے بالا تر ہے، آنکھیں اسے نہیں دیکھ سکتی۔ اور آگے بڑھتے ہیں تو پستک میں لکھا ہوا ملتا ہے اسمال اللہ اللہ مترا ورونا دبیان دھر اللہ ارونو راجا پنرددا ہے مترو اللہ ورونو متر سیتا سکاما اوتار مندرو اوتار مندر مہا سرندر اللو جبیٹ شریشت پرم پن برہمان اللہ رسول محمد رکبرسی اللہ، دیوتا کا نام اللہ ہے، وہ ایک متر کی طرح مہربان پورے سنسار کا بادشاہ ہے۔ دوستو، اس اللہ کو اپنا معبود سمجھ لو اور اس کی عبادت کرو، اس کی پرستش کرو، کامیابی ملے گی۔ میرے محترم بزرگوں، اور آگے بڑھتے ہیں، ایک اور پستک ہے ہمارے برادران وطن کے پاس، ان کے دھارمک پستک، اس میں اللہ تعالیٰ کا نام، اللہ تعالیٰ کی توحید کا ڈنکا اس انداز سے بجتا ہے، لکھا ہوا ملتا ہے یکو جگدیشورا یکو جگت گرو یکو جگدیشورا، رب العالمین پرماتما سوامی ایک ہے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے قرآن سے، رگ وید سے، اتھر وید سے، یجر وید سے، شام وید سے، گیتا سے، بھگوت گیتا سے، تمام پستکوں سے یہ پتا چلا، یہ دلیلیں ملی کہ اللہ ایک ہے۔ میرے محترم بزرگوں، وہی اللہ پورے سنسار کا بادشاہ ہے، وہی اللہ کسی کو طاقت دیتا ہے، وہی اللہ کسی کو قوت دیتا ہے، وہی اللہ کسی کو اولاد دیتا ہے، وہی اللہ کسی کو لڑکا ہی لڑکا دیتا ہے، وہی اللہ کسی کو لڑکی ہی لڑکی دیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی کاریگری دیکھیے کہ اگر کسی بھی معمار کو بیٹھا دیجئے، کسی بھی کاریگر کو بیٹھا دیجئے، اس کے ہاتھ میں کاپی قلم دے دیجئے اور کہیے انسان کی تصویر بنانے کے لیے یا جانور کی تصویر بنانے کے لیے میں دعوائے کلیمی ہے کہ وہ 1 بناوے گا، 5 بناوے گا، 10 بنائے گا، مگر وہ تصویر میچ ہونے لگے گی کہ نہیں میچ ہونے لگے گی۔ مگر قربان جائیے خالق کائنات مالک ارض و سما پر، انہوں نے اللہ تبارک تعالیٰ نے پوری دنیا کے اندر پورے عالم میں 7 ارب سے زیادہ انسان کو بنایا، اتنا ہی بڑا چہرہ بنایا اور سب کے چہرے میں اتنی بڑی ناک بنائی، مگر کسی کی ناک کسی سے نہیں ملتی ہے، کسی کی آنکھ کسی سے نہیں ملتی ہے، کسی کا کان کسی سے نہیں ملتا ہے، کسی کا ہونٹ کسی سے نہیں ملتا ہے، کسی کی زبان کسی سے نہیں ملتی ہے، کسی کا چہرہ کسی سے نہیں ملتا ہے، یہاں تک کہ کسی کی انگوٹھے کی نشان کسی سے نہیں ملتی ہے۔ میرے محترم بزرگوں، اب دیکھیے اللہ تعالیٰ نے کسی کو بہت ساری خوبیوں سے نوازا، کسی کو ماسٹر بنایا، کسی
کسی کو انجینئر بنایا، کسی کو حافظ قرآن بنا دیا، کسی کو عالم دین بنا دیا، کسی کو دین کا داعی، قوم کا رہبر بنا دیا، کسی کو اللہ تعالیٰ نے تنویر ذکی بنا کر ناظم جلسہ بنا دیا، کسی کو ابرار دانش بنا کر بہترین شاعر بنا کر پورے ہندوستان کا سفر کروا دیا، کسی کو اللہ تعالیٰ نے عبد الجبار کلیمی چترویدی بنا کر پورے ہندوستان کا سفر کروایا، دین کا پیغام پہنچایا۔ اسی لیے میں کہتا ہوں وحدت کے بھرے جام پلاتا تو ہے، وحدت کے بھرے جام پلاتا تو ہے، میرے بگڑے ہوئے کام بناتا تو ہے، ہر صبح اگر ہے تیری حمد میں مصروف ایک ذوق نظر عام دکھاتا تو ہے، ادنا ہے کوئی اعلیٰ افسی یا پرسی ہر ایک کو قربت میں بیٹھاتا تو ہے، تخیل سے ہے آگے تیری شان غفاری، لا حد کرم آپ سناتا تو ہے، لا حد کرم آپ سناتا تو ہے، تیرے عمر کے اعجاز سے کونین کی تخلیق فیقون و عمل راز بتاتا تو ہے، اندھیروں میں سویروں کو جگاتا تو ہے، سویروں کو اندھیروں سے جگاتا تو ہے، یکتا ہے یگانا ہے تو احد صمد ہے، یکتا ہے یگانا ہے تو احد صمد ہے، مشکل سے ہو مشکل تو بچاتا تو ہے، ہر وقت کے فرعون کو تو ہی ہے نبوتا، ہر وقت کے فرعون کو تو ہی ہے نبوتا، ہر وقت کے موسیٰ کو بچاتا تو ہے، پر قصہ عزیر کے قرآن گواہ ہے، پر قصہ عزیر کے قرآن گواہ ہے، مردوں کو سر عام جلاتا تو ہے، کسی وقت میں مریم پہ جو تہمت پڑ جائے، کسی وقت میں مریم پہ جو تہمت طفلان کو جھولے سے بلاتا تو ہے، ابو جہل کے ہاتھوں میں سدا حال کے ہوں گے، ابو جہل کے ہاتھوں میں سدا حال کے ہوں گے، پتھروں سے بھی کلمہ پڑھاتا تو۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، مولانا حضرت مولانا عبد الجبار صاحب کلیمی زندہ باد۔ میرے محترم بزرگوں، دیکھیے یہ لوگ جو کھڑے ہیں پتہ نہیں اب الیکشن کا زمانہ بھی ختم ہو چکا ہے، لیکن سیاست کے ڈنڈے ونڈے لے کر ابھی بھی کھڑا ہونا چاہتے ہیں۔ ماشاءاللہ اگر آپ لوگ دین کے ڈنڈے لے کے کھڑا ہونا چاہتے ہیں تو ابھی آپ بیٹھ جائیے، جو لوگ پیچھے کھڑے ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ آپ بیٹھ جائیے۔ اگر آپ بیوی کے ٹینشن میں کھڑے ہیں تو مولانا عبد الجبار صاحب تعویذ بھی دیتے ہیں، پانی وانی لے کے آئیے گا، وہ پڑھ دیں گے تو انشاءاللہ آپ دونوں کا جھگڑا وگڑا ختم ہو جائے گا، اس لیے آپ لوگ بیٹھ جائیے۔ اگر ٹینشن میں کھڑے ہیں تو کوئی بات نہیں ہے، آپ کا حل مولانا عبد الجبار صاحب نکال دیں گے انشاءاللہ۔ اے نوجوانوں، وہ نوجوان دیکھیے ادھر ماشاءاللہ ادھر کھڑے ہیں، ان لوگوں سے گزارش ہے بیٹھ جائیے۔ ماشاءاللہ ماں بہنوں کا کافی تعداد ہے، ماں بہنوں کی بہت لمبی تعداد ہے اور بڑی تعداد میں ماں بہنیں بیٹھی ہیں، ان کو آنے جانے میں دقت ہو رہی ہے، جو لوگ ادھر ادھر گھوم رہے بیٹھ جائے ماشاءاللہ۔ اچھے میرے محترم بزرگوں، میرا یقین یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو پوری دنیا کو بنایا سجایا رچایا، اس میں ذرہ برابر کوئی کمی نہیں ہے۔ آپ لوگ کا کیا کہنا ہے؟ بولیے، کوئی کمی ہے؟ بغیر پایا کے، بغیر ستون کے اللہ تعالیٰ نے آسمان کو کھڑا کر دیا۔ بے شک کیا کہنا آپ لوگ کو؟ اور اس میں پوری کاریگری میں چاند تاروں کو دیکھیے، پوری کائنات کو دیکھیے تو پتا چلتا ہے کہ اللہ کی کاریگری میں کہیں سے کوئی کمی نہیں ہے۔ مگر ایک لڑکا تھا ضرورت سے زیادہ عقل مند، وہ ہر گاؤں میں ہوتا ہے ایک آدمی، آپ لوگ کے بھی گاؤں میں ہوگا، وہ ضرورت سے زیادہ عقل مند تھا۔ وہ اپنے دوست کو کیا کہتا ہے کہ یار کہ اللہ تعالیٰ سب کچھ ٹھیک بنایا، ایک کو گڑبڑ کر دیا۔ کیا گڑبڑ کر دیا؟ کہا دیکھو آم کھانے میں کتنا مزہ آتا ہے، آم کھانے مزہ آتا ہے نا؟ تو وہ کہتا ہے جو ضرورت سے زیادہ عقل مند تھا، جس کو ہم لوگ اپنا بھاشا میں بیوقوف کا ڈھکن کہتے ہیں، وہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ سب کچھ ٹھیک بنایا، ایک کو گڑبڑ کر دیا۔ کیا گڑبڑ کیا؟ تو آم کو کتنا چھوٹا بنایا، اس کا پیڑ کتنا بڑا ہے۔ اور تربوز جانتے ہیں آپ لوگ، اب آپ لوگ میں کیا کہتا ہے آپ لوگ کو بھاشا میں پتا، ہم لوگ کیا تربوز کہتا ہے،
तरबूज का पौधा जो होता है जमीन पे होता है, वो पौधा तरबूज का पौधा छोटा होता है, कमजोर होता है, कोई भी पाँव मार दे उखड़ जाए। वो तरबूज 3-3 कुंटल का होता है। तो अल्लाह ताला को जो है ना, आम को तरबूज के इतना बड़ा बनाना चाहिए और तरबूज को आम के इतना बड़ा बनाना चाहिए। तो तरबूज के इतना बड़ा जो आम होता तो हम लोग आम खाते, दोनों हाथ से मजा आ जाता। ये कहा, और फैशन का जमाना था, वो टकला छिलाए हुआ था। सलमान खान ने वो फिल्म निकाला था, उसमें टकला बन गया था, सब नौजवान टकला बन गया। तो टकला छिला करके दोस्त को लेकर चला गया ससुराल। ससुराल जहां तक पहुंचाता है। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, इसी पर बस नहीं, और जिल्द में, तमाम जिल्द के अंदर 3000 गर्म खाने हैं। जो अगर कोई गर्म चीज जिल्द के सामने, जिल्द के करीब लाई जाती है तो 3000 गर्म खाने उसको महसूस करके फौरन दिमाग तो उसकी खबर देता है। इसी तरीके से 2,50,000 खाने ऐसे हैं जो सर्द चीजों को महसूस करता है। ये तमाम चीजें, तमाम आज़ाएं अल्लाह ताला ने इंसानों के अंदर बनाया है। इंसान अपने जिस्म के अंदर देखे तो खुदा की याद आ जाए। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह ताला की तौहीद, अल्लाह ताला की वहदानियत की मिसाल बेहतरीन अंदाज में देकर बताया कि जमीन एक है, जमीन के ऊपर एक पेड़ है, वो पेड़ एक है। अब पेड़ के ऊपर जो पेड़ के अंदर जो शाखें होती है, टहनियां होती है, वो शाखें टहनियां एक है, उसकी पत्ती एक है और उसका कलर भी एक है, उसका जायका भी एक है। मगर मेरे मोहतरम बुजुर्गों, उसी पेड़ की पत्ती को रेशम का कीड़ा खाता है, उसी पेड़ की पत्ती को बकरियां खाती है, उसी पेड़ की पत्ती को हिरन खाता है। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, उसी पेड़ की पत्ती को मधुमक्खी खाती है। तो कुर्बान जाइए अल्लाह ताला पर कि पत्ती एक है, पेड़ एक है, हवा एक है, जमीन एक है, मगर जब उस और जायका भी एक है, कलर भी सब कुछ एक है। मगर जब रेशम का कीड़ा खाया तो अल्लाह ताला ने उससे रेशम पैदा कर दिया, और मधुमक्खी खाई उससे शहद तैयार हो गया, हिरन खाया उससे मुश्क तैयार हो गया, बकरियां खाई उससे मेंगनियां तैयार हो गई। अब पता चलता है, सवाल होता है कि इस एक पत्ती से जो सब कुछ एक है, इतनी सारी चीजों को बनाने वाली कौन जात है? वही एक अल्लाह है, वही एक जात है जिसको हम अल्लाह कहते हैं। और हम कहा करते हैं, अल्लाह ही अल्लाह बोल प्यारे, अल्लाह ही अल्लाह बोल, अल्लाह ही अल्लाह बोल प्यारे, अल्लाह ही अल्लाह बोल। सबसे अफजल जिक्र है तेरा, बाकी है सब झोल। अल्लाह ही अल्लाह बोल प्यारे, अल्लाह ही अल्लाह बोल। पहले नमाजे कर ले तिलावत, समय ना तू फिर पाएगा। पहले नमाजे कर ले तिलावत, समय ना तू फिर पाएगा। गया वक्त फिर हाथ ना आए, बाद में तू पछताएगा। गया वक्त फिर हाथ ना आए, बाद में तू पछताएगा। उकबा की तैयारी कर ले, करना डालम डोल। अल्लाह ही अल्लाह बोल प्यारे, अल्लाह ही अल्लाह बोल। वही है खालिक, वही है राज़िक, और वही तो दाता है। वही है खालिक, वही है राज़िक, और वही तो दाता है। जितना जिसके भाग में लिखा वो उतना ही पाता है, जितना जिसके भाग में लिखा वो उतना ही पाता है। औरों के मालों पे ना कर नियत डामाडोल। अल्लाह ही अल्लाह बोल प्यारे, अल्लाह ही अल्लाह बोल। वो जिसको चाहे तख्त बख्श दे, चाहे छीन ले ताज, जिसको चाहे तख्त बख्श दे, चाहे छीन ले ताज। ऋषि मुनि वली कलंदर सब उसके मोहताज, ऋषि मुनि वली कलंदर सब उसके मोहताज। छोड़ के अपने मालिक का दर इधर उधर ना डोल। अल्लाह ही अल्लाह बोल प्यारे, अल्लाह ही अल्लाह बोल। कौन है शिया, कौन है सुन्नी, कौन वहाबी? वही नाज़िम जलसा साहब ने कहा था, कौन है शिया, कौन है सुन्नी, कौन वहाबी, कौन है 24, कौन है 26, कैसी फिरका बंदी? कौन है 24, कौन है 26, कैसी फिरका बंदी? शिरको बिदअत छोड़ के कर ले सुन्नत की पाबंदी, शिरको बिदअत छोड़ के कर ले सुन्नत की पाबंदी, नहीं तो वरना हश्र में बातिन खुल जाएगी पोल। अल्लाह ही अल्लाह बोल प्यारे, अल्लाह ही अल्लाह बोल। तो मेरे मोहतरम बुजुर्गों, वही एक अल्लाह है। अगर हम एक अल्लाह की इबादत करेंगे,
ایک اللہ کے سامنے ہم ہاتھ پھیلائیں گے, ایک اللہ کی پرستش کریں گے, ایک اللہ سے ہم مرادیں مانگیں گے, انشاءاللہ کامیابی مل جائے گی. آئیے محترم بزرگوں, توحید کے بعد رسالت میں بھی آتا ہے. حدیث پاک کے اندر آیا ہے ایمان کے 70 شعبے ہیں, اور سب سے اعلیٰ شعبہ یہ ہے کہ کوئی انسان اگر پڑھ لیتا ہے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, تو اس کو کامیابی مل جاتی ہے, کامرانی مل جاتی ہے, حکمرانی مل جاتی ہے, سرفرازی مل جاتی ہے. تو میرے محترم بزرگوں, آئیے آپ اگر اذان سنتے ہوں گے, اذان میں اللہ کے بعد رسول اللہ کا نام بھی آتا ہے, کلمہ کے اندر اللہ کے بعد رسول اللہ کا نام آتا ہے, تکبیر کے اندر اللہ کے بعد رسول اللہ کا نام آتا ہے. میرے محترم بزرگوں, قرآن میں نماز کے بارے میں تو آیا ہے, مگر نماز پڑھ کے کون سکھایا؟ تو اللہ کے نبی نے نماز. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اس طریقے سے نماز پڑھو, اس طریقے سے اللہ کی عبادت کرو, اس طریقے سے اللہ کی پرستش کرو, تو اللہ کے نبی کا بہت بڑا احسان ہم پر ہے. میرے محترم بزرگوں, ابھی تحفظ دین کا بورڈ آپ کے پاس لگا ہوا ہے, مگر اس دین کے جو ہم لوگ ماننے والے ہیں, اس دین کے لیے کتنی بڑی بڑی قربانیاں پیش کی گئی ہے آپ کو نہیں پتا ہے. کس کو پتا ہے؟ یہ جو جلسہ رچایا گیا ہے, سجایا گیا ہے, اس میں کتنی محنتیں لگی ہے, کتنا خرچ لگا ہے, یہ کس کو پتا ہوگا؟ جس نے جلسہ کرایا ہے, جس نے خرچ کیا ہے, جس نے محنتیں کی ہے, اس کو پتا چلا ہوگا یہ رمن چمن کرنے میں کیا ہوتا ہے. میرے محترم بزرگوں, یہ تحفظ دین کا بورڈ لگا ہوا ہے, تحفظ شریعت کا بورڈ لگا ہوا ہے. اس دین کے بارے میں قربانیاں کتنی دی گئی ہے. آئیے اور اٹھیے, آقا انعامدار تاجدار مدینہ احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر مبارک پر جائیے اور کہیے اے آقا, اس دین کے خاطر آپ نے قربانیاں بھی دی ہے. تو آواز آئے گی, اے امتی, اسی دین کے خاطر ہماری بیٹیوں کو طلاق دی گئی, اسی دین کے خاطر ہمارے دندان مبارک شہید ہوئے, اسی دین کے خاطر طائف کے میدان میں مجھے بے دردی سے مارا گیا. جب میں زخم سے چور ہو کر بیٹھ جاتا تھا تو لوگ میرے بازو پکڑ کر کے کھڑا کر لیتے تھے, اور پتھروں کی بارش ہوتی تھی, لوگ مجھے مارتے بھی تھے, مذاق اڑاتے تھے. آسمان میں کوہرام مچ گیا, فرشتے آ گئے اور کہنے لگے اے آقا, آپ کو بے دردی سے مارا گیا ہے, آپ کو ستایا گیا ہے, آپ کو دکھ پہنچایا گیا ہے, ہم فرشتے آ گئے ہیں, آپ اجازت دیجئے اس قوم کو پہاڑ سے ٹکرا کر کے بھرتا چٹنی بنا کر چکنا چور بنا دیتے ہیں. شاعر نے کہا ہے, طرف اٹھتا ہوں جب طائف کا منظر یاد آتا ہے, طرف اٹھتا ہوں جب طائف کا منظر یاد آتا ہے کہ زخموں سے بھرا جس میں پیمبر یاد آتا ہے. رسول اللہ پر لوگوں نے پتھر اس قدر مارے, رسول اللہ پر لوگوں نے پتھر اس قدر مارے, لہو بہنے لگے, زخمی محمد ہو گئے سارے. وہ پتھر مارتے تھے, آپ کو بے حد ستاتے تھے, وہ پتھر مارتے تھے, آپ کو بے حد ستاتے تھے. محمد مصطفیٰ پھر بھی دعائے خیر کرتے. یہ حالت دیکھ کر حضرت فرشتوں نے یوں کہا آ کر, یہ حالت دیکھ کر حضرت فرشتوں نے یوں کہا آ کر, کہو تو پیس دوں اس قوم کو کوہوں سے ٹکرا کر. فرمایا کہ میں آیا نہیں قہر و غضب بن کر, فرمایا کہ میں آیا نہیں قہر و غضب بن کر, میں آیا ہوں جہاں میں رحمت للعالمین بن کر. میں ان کے حق میں کیوں قہر و الہی کی دعا کر دوں, بیچارے بے خبر ہے کیوں تباہی کی دعا کر دوں. میرے محترم بزرگوں, آج ہم کو کسی سے جھگڑا ہوتا ہے, کسی سے لڑائی ہو جاتی ہے, ہم اس سے اگر سینئر ہے, ہم طاقتور ہے, تو اس سے مقابلہ کرتے ہیں, اس کو کہتے ہیں تم کو ہم اپنی اوقات دکھا دیں گے, اور اس کو پچھاڑ دیتے ہیں. مگر قربان جائیے, اللہ کے نبی اشارہ کر دیتے تو طائف کے میدان میں کوہرام مچ جاتا, سب کو چکنا چور کر دیا جاتا. مگر جب فرشتے آئے تو انہوں نے کیا کہا کہ میں آیا نہیں یہاں قہر و غضب بن کر, میں آیا ہوں جہاں میں رحمت للعالمین بن کر. میں ان کے حق میں کیوں قہر و الہی کی دعا کر دوں, بیچارے بے خبر ہے کیوں تباہی کی دعا کر دوں. یہ فرما کر نبی نے ہاتھ اٹھا کر یہ دعا مانگی,
یہ فرما کر نبی نے ہاتھ اٹھا کر یہ دعا مانگی اور خدا کا فضل مانگا، تسلیم و رضا مانگی، خدا کا فضل مانگا، تسلیم و رضا مانگی۔ میرے محترم بزرگوں، کس کے لیے؟ جنہوں نے مارا تھا، جنہوں نے ستایا تھا۔ آج ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ ان کو دکھ پہنچاتے۔ آئیے اور آگے بڑھیے، بلال حبشی کے قبر پر جائیے اور کہیے اے بلال حبشی، اس دین کے خاطر، اس شریعت کے خاطر، اسلام کے خاطر آپ کی قربانی لگی ہے۔ کتنی قربانی لگی ہے؟ 1 پوا، آدھا کلو، 100 گرام، بتائیے تو آواز آئے گی، قبر مبارک سے آواز آئے گی، اے پوچھنے والوں، اسی دین کے خاطر مجھے مارا گیا، مجھے ستایا گیا۔ دوپہر کے وقت جب دھوپ، شدید دھوپ ہو جاتی تھی تو بڑے پتھر ریتیلی زمین پر مجھے لٹا دیا جاتا تھا، پتھر کی بڑی بڑی چٹانیں رکھ دی جاتی تھی۔ اسی پر بس نہیں، لوہا کو گرم کر کے مجھے پہنا دیا جاتا تھا، اسی پر بس نہیں، اور کوئلہ کو گرم کر کے میرے منہ میں ٹھوس دیا جاتا تھا، اسی پر بس نہیں۔ جب تھک گئے، امیہ بن خلف تھک گئے تو کیا کیا؟ نوجوان لڑکا کو بلا کر اور رسی سے مجھے باندھ کر، بتایا کہ اس کو رسی سے باندھ کر اور مکہ کے گلیوں کے اندر گھسیٹو۔ کیوں؟ وہ احد کا نعرہ لگاتے تھے، ان کو مارا جاتا تھا، ان کو ستایا جاتا تھا، ان کے اوپر پتھروں کا چٹان رکھی جاتی تھی، تب بھی وہ احد کا نعرہ لگاتے تھے۔ تو امیہ بن خلف نے کیا کہا کہ اس کو مکے کے گلیوں کے اندر گھسیٹو، اور کیسے؟ رسی باندھ کر، جیسے جانوروں کو گھسیٹا جاتا ہے اسی طریقے سے گھسیٹو، مذاق اڑاؤ تاکہ یہ عہد کا نعرہ بھول جائے۔ مگر قربان جائیے بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر شاعر نے کہا ہے، کمال ایسا کہ جس پر زوال ہے ہی نہیں، کمال ایسا کہ جس پر زوال ہے ہی نہیں، میرے رسول کی کوئی مثال ہے ہی نہیں۔ نگاہ رکھتے ہو تو سیرت النبی دیکھو، نگاہ رکھتے ہو تو سیرت النبی دیکھو، اس آئینے میں کہیں کوئی نہیں رہا جو تپتی ریت پر پتھر کا بوجھ سہ جائے، جہاں نے عشق میں ایسا بلال ہے ہی نہیں۔ محترم بزرگوں، اور آگے بڑھیے، امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبر پر جائیے اور پوچھئے، اے امیر حمزہ، آپ نے بھی قربانی دی ہے اس دین کے خاطر، اسلام کے خاطر، شریعت کے خاطر، تو آواز آئے گی، اسی دین کے خاطر، اسلام کے خاطر، شریعت کے خاطر میری آنکھ نکالی گئی، آنکھ کاٹی گئی، میرے کان کاٹے گئے، جسم کی بوٹی بوٹی کیا گیا، کلیجہ چیر کر، سینہ چیر کر کلیجی نکالا گیا، اس کو کچا چبایا گیا اسی دین کے خاطر، اور میری بوٹی بوٹی کاٹ کر کے اس کو ہار بنایا گیا، جس کو کہا جاتا ہے اے ہندا کے گلے میں جو ہاتھ ڈالا گیا تھا، اے ہندا، اس ہار کو گلے میں نہ ڈالو، یہ سونے اور چاندی کا ہار نہیں، ہیرے اور جواہرات کا ہار نہیں، روپیہ اور پیسہ کا ہار نہیں، یہ ہار امیر حمزہ کے کٹے ہوئے زبان کی کٹی ہوئی زبان کا ہار ہے، یہ ہار امیر حمزہ کی کٹی ہوئی ناک کا ہار ہے، یہ ہار امیر حمزہ کے کٹے ہوئے جسم کے ایک ایک بوٹی کا ہار ہے، یہ ہار اگر تو اپنی گردن میں ڈالے گی تو تمہاری گردن ہمیشہ کے لیے جھک جائے گی۔ اور آگے بڑھیے تو کربلا کے میدان میں چلتے ہیں، کربلا کے میدان میں آج نواسہ رسول کی واقعات، اس کی حالات، تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں، اس نواسہ کو جس کو آقا نے گودی میں کھلایا، جس کو آپ خود بوسا دیا، جس کو کاندھے پر بٹھا کر کے گھمایا، سیر کرایا، جس کے لیے آپ کبھی گھوڑا بن جاتے اور جو آپ کے بال پکڑ کر لگام کے شکل میں ادھر سے ادھر گھمایا کرتے تھے، وہ نواسہ رسول اپنے خاندان کے ساتھ، اپنے دوست و احباب کے ساتھ جب کربلا کے میدان میں جاتے ہیں، اسی دین کے خاطر، اسلام کے خاطر، یکے بعد دیگرے سب شہید ہو جاتے ہیں، کربلا کے میدان کو خون سے رنگین کر دیتے ہیں، علی اکبر بھی شہادت نوش فرماتے ہیں، اور اس کے بعد علی اصغر کو لے کر حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں اور کہتے ہیں، اے لوگوں، جو اپنے پاؤں سے چل کر آنے والا تھا وہ آیا اور جام شہادت نوش فرما لیا، یہ بچہ چلنے کے لائق نہیں تھا، اسے میں خود لے آیا ہوں، اسے بھی شہید کر کر اپنے کلیجہ ٹھنڈا کر لو۔ میرے محترم بزرگوں، وہ بھی شہید ہو جاتے ہیں، حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان میں آ جاتے ہیں، میدان میں آنے کے بعد مقابلہ ہوتا ہے، اس کے بعد کیا ہوتا ہے، نماز کا وقت آ جاتا ہے، نماز کی مہلت مانگتے ہیں، نماز کی نیت باندھتے ہیں، کو لکھنے والوں نے
देखा कि खून से गुस्ल करके, खून से वजू करके गोया के ये भी कह दीजिए। और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नियत बांध कर नमाज पढ़ते हैं तो कहना पड़ता है न मस्जिद में, न मंदिर में, न बैतुल्लाह के दीवारों के साए में, न मस्जिद में, न मंदिर में, न बैतुल्लाह के दीवारों के साए में नमाज इश्क अदा होती है तो तलवारों के साए, तलवार के साए में नमाज इश्क अदा होती है तो तलवारों के साए में मेरे मोहतरम बुजुर्गों हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नमाज की नियत बांध लेते हैं और नमाज के लिए जब रुकू में जाते हैं, सजदे में जाते हैं और वो जो सामने का लश्कर था वो मौका को गनीमत पाकर हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जिस्म से सर को जुदा कर देते हैं और सर को निज़ा पर लटका कर, निज़ा में घोप कर और ये अली अली का नारा लगाते हैं और ताना मारते हैं, ए अली देख लो तुम्हारे बेटे के साथ क्या किया गया है। लिहाजा मैं ये कहना चाह रहा था हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु करबला के मैदान में खून का दरिया बहा दिए, खून को रंगीन कर दिए, वहां के जर्रे जर्रे को, पत्थर पत्थर को, कंकरों को, सबको खून से रंगीन कर दिए, मगर बातिल के सामने गर्दनें नहीं झुकाई और गर्दन को कटा दिए इस्लाम के खातिर, दीन के खातिर, शरीयत के खातिर। इसीलिए मैं कहता हूँ, इसीलिए तनवीर ज़की साहब की निजामत में मुझे कहना पड़ता है कि दिया था जो नबी ने वो इस्लाम बच गया, दिया था जो नबी ने वो इनाम बच गया, अल्लाह के रसूल का पैगाम बच गया, दिया था जो नबी ने वो इनाम बच गया, अल्लाह के रसूल का पैगाम बच गया। नीचे पे कह रहा था यही सर हुसैन का, नीचे पे कह रहा था यही सर हुसैन का, सर कटा तो क्या हुआ, इस्लाम बच गया। ये बात रो रो के करबला का मैदान बोलता है, ये बात रो रो के करबला का मैदान बोलता है। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, ये तारीख है जिस दीन के खातिर, जिस इस्लाम के खातिर, शरीयत के खातिर सहाबा किराम ने बड़ी बड़ी कुर्बानियां पेश की है। मगर अफसोस की बात है आज हम लोगों से अगर कुर्बानी मांगी जाती है, आज कहीं से जमात आ जाती है 40 देते हैं कुर्बानी चंदा, माशाअल्लाह पूरा मजमा बेदार, थोड़ी देर और बाद जानो आपका 10 मिनट है ना। चलिए मेरे एक बार तो दो से पे अल्लाहुम्मा सल्ली अला एक बार तो पाक पढ़ लीजिए। अल्लाह अकबर। इतनी तेज आवाज और माइक की गनगनाहट के बाद वजूद भी कुछ लोग इधर उधर घूम रहे हैं, पता नहीं उसके कान का टावर में पावर नहीं है, इसलिए इतने टावर के बावजूद भी घूम रहे हैं। अल्लाह अकबर। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, तो मैंने कुरान मुक़द्दस से, ऋग्वेद से, अथर्ववेद से, यजुर्वेद से, शाम वेद से, गीता से, भगवत गीता से, श्रीमद् भगवत गीता से, अल्लाह अकबर कबीरा, मैंने एक मिसालें दी है कि अल्लाह एक है। आप लोग को यकीन है ना? बोलिए हाथ उठाकर। और अल्लाह के नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी पैगंबर हैं, आखिरी पैगंबर है ना भाई। अल्लाह ताला ने अपने हबीब को हम लोगों के लिए नमूना बनाकर भेजा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, है कि नहीं? नमूना बनाकर भेजा। अल्लाह के नबी का तज़किरा कुरान में, हदीस में, अजान में, तकबीर में, इसी तरीके से कलमा में, और साथ ही साथ आइए हमारे बिरादरान वतन के पुस्तक में भी, हमारे बिरादरान वतन के पुस्तक में भी है। अंतिम महापुरुष के दीवानों, अथर्ववेद का मंत्र है, इदम जना उपश्रुत नराशंस, ऐ लोगो मोहब्बत और प्रेम से सुनो।
ایک ایسا महापुरुष آئے گا جس کا نام نراشنس یعنی محمد ہوگا، مروستھل نواسنم مکہ کی دھرتی پہ جنم لے گا، بھاگنے وشنیس پتا کا نام عبداللہ، ماتا کا نام سموتی شانتی آمنا ہوگا، داودا شیام شکر پکا ششیا مادوے ماسی مادوا جاتے ددر شتو پترم پترو ہشت مانسو، اس کے جنم سے لوگوں کو خوشیاں ملے گی۔ اس کا جنم بیساکھ میں سوموار کے دن چاند کی 12 تاریخ کو ہوگی۔ میرے محترم بزرگوں، آئیے یہ وید کو رہا ہے اللہ کے نبی کی خصوصیت کو شریمد بھگوت گیتا نے کیسے بیان کیا۔ لنگل چھیدی شکھا ہے نا شمشرو دھاری سدو سکا اچلاپی سرو بخشی بھوشتی جنونم بنا کولنچ پشوستے شام بخشیا متامم مسلینیو سنسکارا کشیری بھوشتی تسمان مسلمان تو ہی جاتیو دھرم دشکا اتی پیشاش دھرمشت بھوشتی کرتا وہ مختون ہوں گے، داڑھی رکھیں گے، جٹو نہیں رکھیں گے، اونچی اور مضبوط آواز سے پکاریں گے یعنی آزان دیں گے، گوشت ترکاری دونوں کھائیں گے، ایشور کے نام سے ذبح کیا ہوا کھانا کھائیں گے۔ میرے محترم بزرگوں، آئیے یہ اللہ کے نبی کی خصوصیت کو وید نے بیان کیا اور آگے بڑھتے ہیں۔ اشتراسیا پروانو ودو منتو دیوش دشا ورشما تھسیا نیبیتے دیوشمانا اوپس پرسا، اس کی سواری اونٹ ہوگی۔ میرے محترم بزرگوں، یہ وید کہہ رہی ہے وہ اونٹ کی سواری پر سوار ہو کر کے آئیں گے۔ یہ سب تو لمبی تاریخ ہے۔ آئیے میرے محترم بزرگوں، ہمارے نبی کا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ جو کلمہ ہے، آئیے میں نے ہمارا گھر کشیشور استھان ہے۔ ایک پنڈی جی سے ہماری ملاقات ہوئی، پنڈی جی سے میں نے سوال کیا، پنڈی جی آپ جو اپنے دھرم میں کسی کو وواہ کرتے ہیں، کسی کی شادی کرتے ہیں تو کون سا منتر پڑھتے ہیں؟ کہا عبدالجبار کلیمی آپ چترویدی ہیں، آپ کے سامنے پڑھیں گے تو آپ ترنت سمجھ جائیے گا، یاد کر لیجئے گا۔ میں نے بہت جد کیا اور اس سے پوچھا تو وہ بولے اور اس منتر کے آخری میں سواہا آتا ہے۔ میں نے کہا یہ منتر پڑھنے سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ پنڈی جی نے کہا اس منتر کو پڑھتے ہی جو دولہا و دولہن ہوتے ہیں ان کے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں، وہ پاک اور پوتر ہو جاتے ہیں، تب شادی ہو کر نئی زندگی کا آغاز ہوتا ہے۔ تو میں نے کہا پنڈی جی ہمارے پاس بھی ایک منتر کہہ لیجئے، ایک کلمہ کہہ لیجئے، وہ پاک پوتر کلمہ ہے جس کو ہم لوگ کہتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اتھر وید میں آیا ہے لا الہ ہرنے پاپم الا لما پرم پدم جنم بیکنٹ پراپت ہوتی جپے نام محمدم، کہ لا الہ الا اللہ کہنے سے پاپ مٹ جاتے ہیں، دونوں جہاں کی کامیابی مل جاتی ہے، کامرانی مل جاتی ہے، حکمرانی مل جاتی ہے، سربلندی مل جاتی ہے، سرفرازی مل جاتی ہے۔ میرے محترم بزرگوں، اب ہاتھ اٹھا کر یہ بتائیں کہ آپ جس کو آقا سے محبت ہے ہاتھ اٹھا کر بولیے کہ ہم آقا سے محبت کرتے ہیں انشاءاللہ۔ ہاتھ اٹھا کر بولیے، ہاتھ اٹھا کر بولیے کہ ہم آقا سے محبت کرتے ہیں۔ تو آپ بتائیے جب ہم آقا سے محبت کرتے ہیں تو آقا سے شکل و صباحت سے بھی محبت ہوگی، ویسی شکل و صباحت بنائیں گے۔ آقا ٹوپی پہنتے تھے تو ہم بھی ٹوپی پہنیں گے، آقا کرتا پہنتے تھے تو ہم بھی کرتا پہنیں گے۔ اے ناظم جلسہ صاحب، جو جس سے محبت کرتا ہے وہ اس کا نقل اتارتا ہے۔ اب میں سوال کرتا ہوں پورے مجمع سے، آج ہمارے نوجوان جو پھٹا ہوا جینس پہنتا ہے کیا وہ آقا کی محبت میں پڑتا ہے؟ وہ ہیرو کی محبت میں پھٹا ہوا جینس پہنتا ہے۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ پہلے کے نوجوان پھٹا ہوا کپڑا نہیں پہنتا تھا، کیوں نہیں پہنتا تھا؟ اس لیے اگر وہ پھٹا ہوا کپڑا پہنتا کسی مجمع میں جاتا تو لوگ اس کو برا سمجھتا، لوگ اس کو ہلکا سمجھتا، لوگ اس کو غریب سمجھتا۔ اب پھٹا ہوا جینس اس لیے پہنتا ہے کہ فلم میں ہیرو نے پہنا، اس کا نقل اتار کر اس کی محبت میں پہنتا ہے اور ہنی کٹنگ کا بال کٹاتا ہے۔ اے میرے محترم بزرگوں، نوجوانوں، ابھی آپ نے ہاتھ اٹھا کر یہ پیغام پیش کیا، ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں، رسول اللہ سے محبت کرتے ہیں، شریعت سے محبت کرتے ہیں، تو یقین جانو یہ پھٹا ہوا جنس پہننا سنت کے خلاف، ہنی کٹنگ کا بال کٹا کر چمگادر کی شکل بنانا سنت کے خلاف، یہ لڑکیوں کی طرح کان چھدا کر بالی پہننا یہ سنت کے خلاف ہے۔ آئیے ہمارے آقا کو اللہ تعالیٰ نے
شمار خوبیوں سے نوازا، بے شمار صفتوں سے نوازا اور ساری خوبیاں ہی خوبیاں ڈال دی. فرمایا محبوب نبوت ساری لے جا، حکمت ساری لے جا، تدبر سارا لے جا، فصاحت ساری لے جا، بلاغت ساری لے جا، امامت ساری لے جا، طہارت ساری لے جا. کیوں؟ تیرے بعد کوئی آنا جو نہیں ہے. اے سراپا اجالا ہمارا نبی، رحمت حق تعالی ہمارا نبی، جس کا کونین میں کوئی ثانی نہیں ہے، وہ جگسے نرالا ہمارا نبی. آب کوثر پیئیں گے تو صرف اس لیے ہم کو دے گا پیالہ ہمارا نبی. وہ نگاہ بشر سے کہیں ہے بلند و بالا ہمارا نبی، جس کی نسبت سے ہو جائیں گے پار ہم، ہے وہ سچا حوالہ ہمارا نبی. آسما کا دولارا ہمارا نبی، سب کی آنکھوں کا تارا ہمارا نبی. یتیموں ضعیفوں کا فریاد رس، بے کفوں کا سہارا ہمارا نبی. نقش پاسے درکشا ہوا راستہ، نور حق کا منارہ ہمارا نبی. جن کے جلووں سے شمس و قمر خجل، وہ ہنسی خوب طرح ہمارا نبی. رب کا محبوب ہے، رب کا پیارا نبی، سب سے پیارا نبی ہے ہمارا نبی. آ گیا وہ حلیمہ کی آغوش میں، آمنہ کا دولارا ہمارا نبی. بھولی بھٹکی ہوئی ساری مخلوق کو اس نے آ کے سوارا ہمارا نبی. پتھر ہو جب پہ کلمہ ہے پڑھنا تمہیں، جب کرے گا اشارہ ہمارا نبی. آنکھوں کی ٹھنڈک ہے وہ، سب کی آنکھوں کا تارا ہمارا نبی. اپنی جنت میں آرام فرما ہے وہ، کیا ہنسی ہے نظارہ ہمارا نبی. ابو بکر ہو عمر ہو غنی ہو علی، سب کا آقا وہ مولا ہمارا نبی. جس کو زینب رقیہ عطا ہو گئی، پا گیا روزارہ ہمارا نبی. کوئی نبی نہ قیامت تلک آئے گا، کوئی نبی نہ قیامت تلک آئے گا، کوئی نبی نہ قیامت تلک آئے گا. اب قیامت تلک ہے ہمارا نبی. انبیاء کی کہانی ختم ہو گئی، آخری ہے شمارہ ہمارا نبی. لیاقت ان کی جاگیر سارا جہاں، ہر جہاں کے لیے ہے ہمارا نبی. عائشہ سے روایت ہے قرآن پڑھو، یہ سارے کا سارا ہمارا نبی. عائشہ سے روایت ہے قرآن پڑھو، یہ سارے کا سارا ہمارا نبی. حرف سے الفاظ، الفاظ سے آیتیں، آیتوں سے سپارہ ہمارا نبی. جس کو یاسین مزمل مدثر کہا، وہ صحابی پکارا ہمارا نبی. جس کو واللیل رب قرآن نے کہا، زلف کو یوں نکھارا ہمارا نبی. آجا مومن دیکھ ذرا، ہر صفت فضا میں نبی نبی. پیارے پیاری پیاری گلے بھوا میں نبی نبی. الف سے لے انسان نبی، باس تطہیر کی جان نبی، ساس سقلین کی شان نبی، جیم سے پاک جان باز نبی، مقدور نبی، تقدیر نبی، حق کی تصویر نبی، خاص ختم رسول نبی، خالق کا شہکار نبی، پیکر حسن و جمال نبی، راس رب حل نبی، ذات ظاہر بھی نبی، مثل بھی نبی، شیر سے شاکر بھی نبی، پروانہ پرسرات نبی، کلیوں کی چکک میں نبی نبی، کلیوں کی چکک میں نبی نبی، پھولوں کی چہک میں نبی نبی، شیوں کی چہک میں نبی نبی، امید نبی، تائید نبی، ہر مومن کی تصدیق نبی، محمد حمید نبی، مہتاب نبی، خوشیر نبی، تاروں نبی، یاروں نبی، چاروں نبی، ستاروں نبی، قرآن کے تاروں میں نبی، ہر مومن کے ناروں میں نبی، ہر نور بھی نبی، انور بھی نبی، قاسم بھی نبی، عاصم بھی نبی، صادق بھی نبی، رحمان کا سوغات نبی، دل بادل کے برسات نبی، حسنے کا نارا نبی نبی، یادے کا جھومن نبی نبی، حیام کرم بھی نبی نبی، سلوات سلام میں نبی نبی، عشرت کے رات میں نبی نبی، شرفا کی جماعت میں نبی نبی، نبیوں کا پیارا نبی نبی، میری آنکھ کا تارا نبی. نعرے عظمت مصطفیٰ زندہ باد، عظمت مصطفیٰ زندہ باد. بہت بلند ہے مینار گنبد خضرا، بہت بلند ہے مینار گنبد خضرا. زمین پہ ہوتے ہوئے آسمان لگتا ہے، چمکتے چاند کو تم غور سے ذرا دیکھو، میرے نبی کے قدم کا نشان لگتا ہے. مچل کے بولے سبحان اللہ. بزرگوں قابل مبارکباد ہیں یہاں کے معزز و معقر کرام، اور میں اپنے دل سے عمیق گہرائیوں سے ہندوستان کے بڑے شاعر جو پورے ہندوستان کا سفر کرتے ہیں، وہ پیارا نام ابرار دانش بھائی ہے. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو پوری دنیا کا سفر کروائے اور شاعر انقلاب پر جو ابھر ہی رہے ہیں اور مزید ترقیات سے نوازے. انہیں کی دعوت پر میری حاضری ہوئی ہے. انہی چند باتوں کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین.